बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दीनी इस्लामी बहन भाइयों माओ बेटियों, मेरे चैनल में खुश आमदीद। मेरे चैनल में अस्तुल्ला में आपको खुश आमदीद कहने के बाद अल्लाह तबारक व तआला आप जहाँ भी हो उम्मीद करती हूँ खुश और शादो आबाद होंगी। और दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला आपको इस दुनिया की तमाम खुशियाँ और नेमतों से नवाजे और हर तकलीफ़ और परेशानी से अल्लाह तबारक व तआला आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। तो मेरी प्यारियों, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक और बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाना और कमेंट करना कि मेरी वीडियोज़ आपको कैसी लगी और अच्छी लगी। मैं आज आपके सामने कातिलाने हुसैन का जो अंजाम हुआ तो वो बताना चाहती हूँ, आपकी नज़रों के सामने लाना चाहती हूँ। तो कातिलाने हुसैन के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने कैसा ही काम किया। सच ही कहते हैं जैसे करनी वैसे भरनी होती है कि इंसान जब जुल्म करता है तो भूल जाता है कि कल को अल्लाह तबारक व तआला को मैंने हिसाब भी देना है कि नहीं। तो अल्लाह ताला ने ऐसे किया कि कातिलाने हुसैन को इसी दुनिया में और उसी सब जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला का मन देखा था, जिन लोगों ने करबला को देखा था उन्हीं लोगों को ही दिखा दिया। इतना अरसा भी नहीं गुजरा। कोई कहता है 6 साल, कोई 8 साल, कोई 10 साल कहता है। तारीख़ में लिखी हुई है, ये 3 बातें लिखी हुई हैं। तो इससे मालूम होता है कि 10 साल बाद की बात सही होगी और उलमा अकराम ने फरमाया है। तो मेरे प्यारी बहन भाइयों, उमरू बिन साद को इस जुल्म सितम की सज़ा देने के बाद मुख्तार ने शिमिर से कहा कि क्या तू वही है बदबख्त इंसान जिसने नवासाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक छाती पर चढ़कर गले पर खंजर चलाया था? उठ और पहले मेरे आगे वो पलीद हाथ कर जिससे तूने खंजर उठाया। शिमिर रोने लगा और कहने लगा कि मुझे उमर बिन साद ने मजबूर किया था। मुख्तार ने डांट कर कहा, तुझे शर्म नहीं आती? हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के लाल ने मुस्करा कर जान दी और तू चिल्ला रहा है। आगे कर वो हाथ। शिमिर ने फिर दरख्वास्त की कि मैं इस वक्त बहुत प्यासा हूँ, 2 घूंट पानी पिला दो। मुख्तार ने फिर कहा कि ऐ ज़लील कुत्ते, क्या तूने जिगर गोशाए बतूल को खंजर चलाने से पहले पानी पिलाया था जो आज मुझसे पानी मांग रहा है? शिमिर ने हाथ आगे किया। मुख्तार ने तलवार मारी और शिमिर के दोनों हाथ ज़मीन पर आ पड़े और फिर मुख्तार ने शिमिर के गले पर खुद ही खंजर चलाकर इसको ख़त्म कर दिया। अब शिमिर को इसके किए की सज़ा देने के बाद मुख्तार ने हरमल से कहा कि क्या तू ही वो शक्ल कलब इंसान है जिसने इमाम पाक की झोली में असगर के हलक में तीर मारा था? उठ और मेरे सामने खड़ा हो जा। और फिर मुख्तार ने फ़ौजों को हुक्म दिया कि इस पर तीरों की बारिश की जाए और आखिरी तीर इसके हलक से आर पार हो। तो उसने भी ऐसे ही सज़ा पाई। फिर इसके बाद खोली की सज़ा। हरमल की लाश अभी ज़मीन पर तड़प ही रही थी कि खोली लाया गया। खोली को देखकर मुख्तार का खून खौल गया, आंखें गुस्से से सुर्ख हो गईं और गरज कर बोला, ये है वो संग दिल और दुश्मन खुदा जिसने इमाम पाक के सीने पाक में बरछा मारा और फिर नवासाए रसूल का सर अक़दस नेज़े पर चढ़ाकर इब्ने ज़ियाद के पास इसको कूफा में लाया था। अगरचा इसे जितनी सज़ा दूँ, जितनी भी दूँ सज़ा, मेरा कलेजा ठंडा नहीं होगा, मगर इसकी सज़ा ये है कि पहले इसके दोनों हाथ काटे जाएं और फिर दोनों पाँव और फिर इसके सीने में बर्छा मारकर इसको वासिले जहन्नम किया जाए
اور پھر اس کا سر کاٹ کر اور نیزے پر چڑھا کر میرے سامنے لایا جائے۔ جلادوں نے ایسے ہی کیا جلادوں نے۔ پھر اس کے بعد ابن زیاد نے یہ خون عبداللہ ابن زیاد کا قتل آ گیا۔ پھر اس کے بعد عبداللہ بن زیاد ابن حنین کھیل کر چمنستان فاطمہ کی ہری بھری شاخوں کو کاٹ کر اور اس کے مہکتے ہوئے پھولوں کو توڑ کر اور پھر یزید سے موصول کی حکومت اس ظلم و ستم کے انعام میں حاصل کر کے ہر طرح سے بے خوف ہو کر بیٹھ گیا تھا ابن زیاد کہ مجھے تو ہر طرح کے خوف سے میں تو آزاد ہوں، کیونکہ میں تو افسر ہوں نا، مجھے کون کوئی کچھ کہہ سکتا ہے۔ اور ابن زیاد کا یہ جو مختار تھا یہ دوست بنا ہوا تھا، یہ تو میرا دوست ہے، مجھے تو کچھ نہیں کہے گا۔ سب گھر والوں نے کہا تو بھی چھپ جا، ایسے ہو رہا ہے کہ تجھے سزا نہ مل جائے، تو بھی چھپ جا۔ کہتا میرا تو دوست ہے مختار سکفی، مجھے کچھ نہیں کہے گا، میری دوستی ہے اس کے ساتھ۔ مگر اس ظالم کو یہ معلوم نہیں تھا کہ خدا کی لاٹھی بے آواز ہے اور اس کا قہر خاموش ہے، اور اسے یہ بھی معلوم نہ تھا کہ مختار قہر الہی کی صورت میں نمودار ہو چکا ہے۔ اب چاہے وہ دوست ہے میرا یا دشمن، تو مجھے نہیں چھوڑے گا۔ نہیں، اس نے آرام سے اپنے سکون سے اپنے محلوں میں بیٹھا ہوا تھا، اور اس کے اشاروں پر ناچنے والے عمرو بن سعد اور خولی اور اپنے ظلم کی سزا پا چکے تھے شمر۔ اور مختار سکفی نے ابراہیم بن مالک اشتر کو حکم دیا کہ ایک بھاری فوج کے ساتھ ابن زیاد پر حملہ کر دیا جائے اور اس کو زندہ یا مردہ میرے سامنے پیش کیا جائے۔ چنانچہ ابراہیم بن مالک اشتر نے ابن زیاد پر حملہ کر دیا، اور اگرچہ ان کے پاس سامان حرب بھی کم تھا اور فوج بھی تھوڑی تھی، مگر چونکہ قدرت ان کا ساتھ ہی دے رہی تھی، مختار سکفی کے پاس نہ ہی سامان بھی کم، فوج بھی کم، چونکہ ابن زیاد کی فوج بھی بہت ساری تھی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے تھے کہ ان سے جو ہے انتقام لیا جائے، تو قدرت نے مختار سکفی کا ساتھ دیا، اور منشاء قدرت یہی تھا کہ قاتلان حسین کو ان کے ظلم و ستم کی پوری سزا اس دنیا میں بھی ملی جائے، کیونکہ لوگ دیکھ لیں کہ میرے عاشق رسول اور خدا کے رسول کے ساتھ انہوں نے جو کچھ کیا ہے اسی دنیا میں بھی بھگت سکیں اور آخرت میں بھی تو ان کا سزا ہے بھی ہے، اور دنیا میں بھی لعنت کا یہ ڈھیر اٹھا لیں اور ابراہیم کے ہاتھوں قتل اور اصلاح ہو گئی اور ستم کی سزا ملے۔ اس لیے ابن زیاد کافی فوج اور سامان و ساز کے باوجود بھی مقابلہ نہ کر سکا، اور صلح کے متواتر کئی پیغام بھیجے مختار سکفی کے پاس کہ میرے ساتھ صلح کر لو، مگر اس کی کوئی چال بھی مختار سکفی نے قبول نہ کی اور کوئی چال بھی کامیاب نہ ہو سکی، تو خود میدان میں آیا، ابراہیم کے ہاتھوں قتل ہو گیا، اور پھر اس کا سر بھی نیزے پر چڑھا کر کوفہ میں مختار سکفی کے سامنے لایا گیا۔ یزید کے ان فوجی افسروں کو ختم کرنے کے بعد مختار نے حکم دیا کہ اب ہر وہ شخص جو کربلا میں عمرو بن سعد کے ساتھ تھا ان سب کو قتل کر دیا جائے، اور نہر فرات پر قبضہ کرنے والوں، لاشوں پر گھوڑے دوڑانے والوں اور تیر چلانے والوں کا بھی خاتمہ کر دیا جائے۔ چنانچہ ایسے ہی کیا گیا، اور جب مختار تمام دشمنان اہل بیت اور قاتلان حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو واصلان جہنم
کر چکا تھا۔ تو فرمایا کہ ان کی اور ان سزاؤں سے میری آگ ابھی بھی نہیں بجھی، یہ تو میں نے صرف اپنا فرض ادا کیا ہے، اصل سزا تو ان کو حشر کے دن خود ہی خدا تعالیٰ دیں گے، اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کو ملے گی۔